अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में खुश आमदेद। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। अब से कुछ देर पहले बड़ी ब्रेकिंग खबर और जो पिछले तकरीबन नियरली 2 हफ्तों से एक पॉलिटिकल अनसर्टनिटी थी, खास करके 8 फरवरी के आम इंतखाबात के बाद, क्योंकि किसी को भी वाज़ेह अक्सरियत नहीं मिली थी और ये कन्फ्यूजन थी कि कौन गवर्नमेंट बनाएगा और कब गवर्नमेंट बनेगी। इवन आज दिन को भी जब बिलावल भुट्टो जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर सहाफ़ियों से बात की, जिसमें उन्होंने खबरदार किया कि अगर पीएमएलएन ने अपने जो फ्लेक्सिबिलिटी शो ना की, तो अगर ये डेडलॉक हुआ तो फिर जमहूरियत और पाकिस्तान के लिए बहुत नुकसानदेह बात होगी। लेकिन मैंने आपको पहले भी ये कहा था कि शायद लगता ये है कि जो बिलावल भुट्टो बात कर रहे हैं, वो अपनी बार्गेनिंग पोजीशन बढ़ाने के लिए बात कर रहे हैं। इन रियलिटी बिहाइंड द सीन काफ़ी जो प्रोग्रेस है टॉक्स में दोनों पार्टियों के दरमियान वो हो चुकी थी। और अगर आपको याद हो तो 2 रोज़ पहले ही मैंने ये खबर ब्रेक की थी कि ऑलमोस्ट दोनों जो जमातें हैं उनके दरमियान अग्रीमेंट हो गया है और बहुत जल्द इसके हवाले से जो अग्रीमेंट है उसका ऐलान हो जाएगा। तो आज जो 5वां दौर हुआ, जो कोऑर्डिनेशन कमेटी थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, उसके बाद बाकायदा तौर पर दोनों जमातों के जो रहनुमा हैं उन्होंने नई जो हुकूमत बनाने के हवाले से एक मुआहदे के से मुताल्लिक ऐलान किया है। और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस खुद जो मुमकिना तौर पर पाकिस्तान के अगले प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ, उनके साथ जो साबिक सदर हैं, जो मुमकिना तौर पर पाकिस्तान के अगले नए सदर होंगे, आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी, और जो कोऑर्डिनेशन कमेटी के अरकान थे वहाँ पर मौजूद थे। और बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया गया है कि दोनों जो जमातें हैं उन्होंने मिलकर हुकूमत बनाने का फ़ैसला किया है। और उसमें जो अहम फ़ैसला लिया गया है कि पीएमएलएन के जो सदर हैं शहबाज शरीफ, वो प्राइम मिनिस्टर होंगे। और जो पीएमएलएन है पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर आसिफ अली जरदारी को अगले 5 साल के लिए सदर मुंतखब करवाएगी। दो के अभी तक जो बाकी जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस हैं उसके हवाले से बाकायदा ऐलान तो नहीं किया गया, लेकिन इट इज़ ऑलमोस्ट सर्टन, जो ज़राए से पता चल रहा है कि उसमें चेयरमैन सेनेट जो है वो पीपल्स पार्टी से होगा। इसी तरह से जो गवर्नर पंजाब है वो भी पीपल्स पार्टी से होगा, गवर्नर केपी के पंजाब से होगा। जबकि जो नेशनल असेंबली का स्पीकर है वो नून लीग इलेक्ट करवाएगी। सिंध का जो गवर्नर होगा मुमकिना तौर पर नून लीग से होगा। और इसी तरह से बलूचिस्तान के अंदर भी जो पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन मिलकर गवर्नमेंट बनाएंगे। जो अहम सवाल है कि क्या पीपल्स पार्टी विफाक के अंदर काबीना में शामिल होगी, इसके हवाले से वाज़ेह जवाब जो है वो दोनों जो अतराफ़ हैं उनकी तरफ से सामने नहीं आया। पीपल्स पार्टी इससे पहले इस बात पर मुसर रही है कि वो हुकूमत बनाने में पीएमएलएन का साथ तो ज़रूर देंगे, वज़ीर-ए-आज़म को मुंतखब करवाने में उनके हक़ में ज़रूर वोट देंगे, लेकिन बाकायदा तौर पर वो हुकूमत का या विफाकी काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे। लेकिन पीएमएलएन का ख्याल है और या पीएमएन समझती है कि इस वक्त जो पाकिस्तान को चैलेंजेस दरपेश हैं, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो सिर्फ कुर्बानी का बकरा जो है वो नहीं बनना चाहती। बाकी जो जमातें हैं जो हुकूमत में शामिल होना चाहती हैं, पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम, उनको भी बर्डन जो है वो शेयर करना चाहिए। और इस बात पर वो इंसिस्ट कर रहे थे। तो वाज़ेह पोजीशन तो इसमें नहीं ली गई अभी तक, ना तरदीद की गई है, ना इसकी तस्दीक की गई है कि क्या पीपल्स पार्टी जो है विफाकी काबीना का हिस्सा होगी। एक सवाल के जवाब में शहबाज शरीफ ने ज़रूर कहा कि जो अभी तक जो पीपल्स पार्टी है उन्होंने किसी वजारत का मुतालबा नहीं किया। लेकिन गिवन द फैक्ट कि जब वो कह रहे हैं कि वो मिलकर काम करेंगे, तो इसका मतलब है कि पीपल्स पार्टी जो है वफाकी काबीना का हिस्सा होगी। अभी ज़ाहिर है कि कुछ देर पहले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, ये वाज़ेह नहीं है, लेकिन अगर इमीडिएटली मैं अस्यूम कर रहा हूँ कि हो सकता है कि कुछ देर के बाद इसके हवाले से मज़ीद तफसीलात आ जाएँ। अगर वो शामिल ना भी हुए, लेकिन इन प्रिंसिपल ये एग्रीमेंट हो गया है कि पीपल्स पार्टी विफाकी काबीना का हिस्सा होगी। वो कब होगी? एक इसके अंदर एक तजवीज़ ये भी थी कि इमीडिएटली अगर ना भी हो तो जब बाकी जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस हैं वो फिल हो जाएंगी, आसिफ अली जरदारी सदर बन जाएंगे, यानी कि कुछ हफ्तों के बाद वो फिर जो विफाकी काबीना है उसको ज्वाइन कर लेंगे। लेकिन ऐन मुमकिन है कि शायद इमीडिएटली भी ज्वाइन कर लें। अब इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है मेरे लिए, हैरान कुन बात नहीं है दो कि आज जो बिलावल भुट्टो जरदारी की जो स्टेटमेंट थी, नून लीग के खिलाफ वो तनकीद कर रहे थे कि जो डिले हो रहा है वो नून लीग की वजह से हो रहा है।
اور کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ یہ پولیٹیکل انسرٹنٹی جو بڑھتی رہے گی اور کوئی گورنمنٹ نہیں بنا پائے گا تو جو ہم ایک بند گلی کی طرف بڑھ رہے ہیں. لیکن میرا یہ ویو تھا کہ ایسا نہیں ہوگا، گورنمنٹ ضرور بنے گی اور پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی گورنمنٹ بنائیں گے. اور اس کی بہت بڑی وجہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت یقینی طور پر نہیں چاہتی کہ فردر پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو. آلریڈی جو سیٹ بیک 8 فروری کے عام انتخابات ہوئے، شاید توقع نہیں تھی کہ جو پی ٹی آئی بیکڈ کینڈیڈیٹس ہیں اتنی نشستیں جیت جائیں گے اور سنگل لارجسٹ پارٹی بن کے ابھریں گے، دو کہ سمپل میجورٹی ان کے پاس بھی نہیں ہے. تو ایسی صورت میں اگر یہ بے یقینی کی صورتحال رہتی اور جو حکومت بنانے والا جو عمل ہے وہ مزید تاخیر کا شکار ہوتا، تو پہلے ہی پاکستان کی معیشت کو بڑے چیلنجز درپیش ہیں، تو وہ چیلنجز اور گھمبیر ہو جاتے. اور دوسرا آئی تھنک اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی ہے، اور نون لیگ اور باقی جماعتیں تو چاہتی تھیں، لیکن اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی ہے کہ چیزوں کو اگر موو آن ہو، جب گورنمنٹ میکنگ کی طرف چیزیں بڑھ جائیں گی تو یہ جو دھاندلی کے الزامات لگ رہے ہیں یا آئے روز کوئی نہ کوئی مبینہ دھاندلی کے حوالے سے چیز سامنے آتی ہے، شاید یہ پھر چیزیں جو ہیں وہ پیچھے چلی جائیں گی. ٹھیک ہے، شور مچتا رہے گا، جو تحریک انصاف ہے ٹریبیونلز کے اندر، عدالتوں کے اندر جو بھی معاملات ہیں ان کو اٹھاتے رہیں گے، لیکن ایٹ لیسٹ جو مین پرپس تھا کہ الیکشن کے بعد ایک گورنمنٹ بنے، وہ تو گورنمنٹ بنے تاکہ وہ کام کرنا شروع کرے. کیونکہ امیجیٹ پھر ان کی رسپانسبلٹی کہ معیشت کو ٹھیک کرنا اور پھر آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے اس کو ایک نیا پروگرام نیگوشیٹ کرنا. تو اس حوالے سے یہ آئی تھنک بہت سے لوگوں کے لیے تو شاید ان کو لگتا تھا کہ کوئی بہت بڑا ڈیڈ لاک ہوگا، لیکن میرے لیے مجھے یہ پتا تھا کہ ود ان نو ٹائم یا ود ان فیو ڈیز یہ بریک تھرو ہو جائے گا. جو پبلک پوزیشن پیپلز پارٹی کی جو مرضی ہو، اور ایگزیکٹلی وہی ہوا. اور اس میں شہباز شریف نے ایک آبویسلی ہائی مورل گراؤنڈ لینے کی کوشش کی، کیونکہ ایک ویو یہ پایا جاتا ہے کہ ڈسپائٹ کہ کسی بھی جماعت کے پاس سمپل میجورٹی نہیں ہے، لیکن جس جماعت کو یا جس جماعت کے امیدواروں کو سب سے زیادہ نشستیں ملی ہیں، ان کا حق بنتا ہے کہ ان کو موقع دیا جائے کہ وہ حکومت بنائیں. اور اس کیس کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف ہے، تو شہباز شریف نے کہا کہ انہوں نے جو اپوزیشن، انہوں نے جو آزاد امیدوار ہیں یا پی ٹی آئی بیکڈ کینڈیڈیٹس ہیں، ان کو موقع دیا کہ اگر وہ حکومت بنانا چاہیں تو جو باقی جماعتیں ہیں وہ خوشی کے ساتھ اپنا جو آئینی کردار ہے اپوزیشن بینچوں پر بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. لیکن جو نمبر گیم ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس نہیں ہے. انہوں نے سنی اتحاد کونسل کے ساتھ جو اتحاد کیا ہے، اگر آپ وہ نمبر دیکھ لیں بقول شہباز شریف کے، تو وہ نمبر ان کے پورے نہیں ہوتے. دو کہ تحریک انصاف کا یہ موقف ہے کہ اگر نتائج کو مرتب کیا جائے فارم 45 کے مطابق، تو پھر ان کو کسی جماعت کی مدد کی بھی ضرورت نہیں ہے. ان کا تو دعویٰ ہے کہ انہوں نے کم از کم 170 سے 180 جو نشستیں ہیں نیشنل اسمبلی کی وہ جیتے ہیں. لیکن ظاہر ہے کہ یہ ان کا دعویٰ ہے. لیکن دوسری طرف اب پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ ان کے پاس نمبر گیم پوری ہے اور وہ اب یہ گورنمنٹ بنائیں گے. اور اس لحاظ سے تو بالکل وہ ٹھیک ہیں. اگر آپ صرف پیپلز پارٹی اور جو پی ایم ایل این کی جو سیٹیں ہیں نیشنل اسمبلی کی، ان دونوں کو آپس میں ملائیں تو ان کو کسی تیسری پارٹی کی بھی ضرورت نہیں ہے. دو کہ اب اس میں ایم کیو ایم بھی شامل ہے اس گورنمنٹ میں، اس کے ساتھ آئی پی پی بھی شامل ہے، جو ایک آدھ اور جو جماعت ہے وہ بھی اس کولیشن کا حصہ ہوگی. تو بالآخر 8 فروری کو انتخابات ہوئے تھے اور تقریباً 12-13 دن کے بعد کم از کم ایک جو کنفیوژن تھی کہ کون گورنمنٹ بنائے گا اور کیسے گورنمنٹ ہوگی، وہ چیزیں تو اب واضح ہو گئی ہیں کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی اور جو باقی جماعتیں مل کر کولیشن گورنمنٹ بنا رہی ہیں، اور شہباز شریف جو ہیں وہ ایک دفعہ پھر پاکستان کے پرائم منسٹر بن رہے ہیں. یعنی کہ یہ جو پی ڈی ایم 2 جو ہے وہ اب بننے جا رہی ہے. اور جن کا خیال تھا کہ نواز شریف جو ہیں چوتھی مرتبہ پرائم منسٹر بنیں گے، وہ جو پریڈکشن ہے، جو پروجیکشن ہے، وہ اس وقت پوری ہوتی نظر نہیں آتی. اس میں بہرحال جب کچھ چیزوں کے اوپر ڈیڈ لاک تھا، آگے چیزیں نہیں بڑھ رہی تھیں، تو یقینی طور پر اسٹیبلشمنٹ نے بھی پش کیا، اور ایک دو جو پاکستان کے دوست ممالک ہیں ان کے بارے میں بھی جو کہا جا رہا ہے کہ جن کو کنسرن ہے پاکستان کے اندر بڑھتی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا، انہوں نے بھی کچھ پیغامات بھجوائے اور ایک ایڈوائز یہی کیا کہ بہتر ہے کہ پاکستان سیاسی بصیرت استعمال کرتے ہوئے جو سیاسی جماعتیں ہیں اس معاملے کو خوش اسلوبی کے ساتھ طے کریں. تو اب یہ باقاعدہ طور پر اعلان ہو گیا ہے کہ پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این، ایم کیو ایم اور باقی جو جماعتیں ہیں وہ مل کے وفاق کے اندر حکومت بنائیں گی.
अब देखते हैं कि क्या इसके नतीजे में पाकिस्तान के अंदर जो एक डेस्परेटली हमें चाहिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी या नहीं आएगी, क्योंकि डेफिनेटली जो इंतखाबात हुए वो मुतनाज़ हैं, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो इंसिस्ट कर रही है कि साफ और शफाफ इंतखाबात नहीं हुए, और लोग क्वेश्चन कर रहे हैं कि एक ऐसी हुकूमत जिसके लेजिटमेसी के ऊपर सवालिया निशान होंगे, क्या वो इस पोजीशन में होगी कि वो पाकिस्तान के मसाइल को हल करे, और ख़ास करके जब अवाम के अंदर उनकी उस तरीके से मकबूलियत ना हो। बहरहाल नेवरदलेस जो शहबाज शरीफ हैं और आसिफ अली जरदारी हैं और बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, वो इस बात पर जोर दे रहे हैं कि वो पाकिस्तान को मुश्किल सूरत हाल से निकालने के लिए, वो सिक्योरिटी के चैलेंजेस हों, मईशत के चैलेंजेस हों, उसके लिए वो काम करने के लिए तैयार हैं। अब देखते हैं वो किस हद तक कामयाब होते हैं। तो बहरहाल आज के वीलॉग से इतना ही। मुझे अब इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।